इमिग्रेशन के रिलेटेड आने वाली जो गवर्नमेंट है वो स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो कौन सी गवर्नमेंट अच्छी होगी? मुल्क के मफाद में ही जो स्टेप लिए जाएंगे वो इमिग्रेंट्स के लिए अच्छे होंगे। कनाडा में जो भी पार्टी एंटी इमिग्रेंट पॉलिसी लेके चलेगी वो कभी कामयाब नहीं होगी। आने वाले दिनों में आप क्या देख रहे हैं कि इमिग्रेशन में मजीद ज़्यादा सख्तियाँ होंगी? इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड हो गया या IRCC हो गया, अब वो काफ़ी मुस्बत इक़दाम ले रहे हैं जिनका हमारी हुकूमत को भी नुकसान होता है, लोगों को के लिए भी नुकसान है। तो कौंसिल की सिलेक्शन कितनी इंपॉर्टेंट है और वो कैसे की जा सकती है? आने वाली फ्यूचर जनरेशन का सवाल है कि जब आप एक लॉयर का काउंसिल का इंतखाब करें तो वो बहुत चुन के करें। तो आपने गली मोहल्ले के बैठे हुए किसी बंदे की बात पे यकीन नहीं करना। कनाडा आ चुके हैं, कोई भी क्यूरी इनके ईमेल एड्रेस या फ़ोन पे भेजेंगे तो वो अनआंसर्ड नहीं होगी। आप में से जो भी मुझे मानुल्लाह साहब के रेफरेंस से रब्ता करेगा उनके लिए मैं कंसल्टेशन फीस नहीं चार्ज करूंगा उनको, ताकि मशवरा सही मिल सके। देखिए, इस प्रोग्राम के तवज्जुह से अगर आपको ये फीस माफ़ हो रही है तो उस्मान साहब आपका बहुत मेहरबानी सर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू वर्ल्ड की इस एपिसोड के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और मेरे टॉपिक वही हैं इमिग्रेशन के रिलेटेड, IRCC के रिलेटेड। और इस टॉपिक के रिलेटेड मैं हमेशा ऐसी ऑथेंटिक पर्सनैलिटी को अपने प्रोग्राम में दावत देता हूँ जो आपको एक बेहतरीन लीगल राय दे सकती हैं। तो आज मेरे प्रोग्राम में वेल नोन और मेरे दोस्त, मेरे भाई और कैलगरी के बल्कि कनाडा के मशहूर लॉयर बैरिस्टर उस्मान महमूद मेरे साथ हैं। सर, वेलकम टू माय शो। थैंक यू वेरी मच अमानुल्लाह भाई, बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का। कैसे हैं सर? बहुत अरसे बाद आपने टाइम दिया, आपका बहुत मेहरबानी, आपका शुक्रिया सर। थैंक यू वेरी मच। आपको पता है इलेक्शन का सीज़न चल रहा है और इमिग्रेशन के हवाले से भी आपसे लोग बातें पूछते होंगे कि इलेक्शन के हवाले से अब क्या होना। और आपने मुझे पॉइंट दे दिया कि मैं इलेक्शन के ऊपर पहला सवाल जो, क्योंकि आप नाजरीन उस्मान महमूद साहब पॉलिटिशियंस भी हैं और वेल रिकग्नाइज्ड पॉलिटिशियन है, इस कैलगरी के और कनाडा में बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। तो मैं इनसे सवाल ये करूँगा कि आने वाली गवर्नमेंट जो भी हो, हम किसी स्पेसिफिक पार्टी का जिक्र नहीं करते, तो उस्मान साहब से ये पूछते हैं कि आने वाला जो इलेक्शन है, क्या आप समझते हैं कि इस मद में, इस रिलेटेड, इमिग्रेशन के रिलेटेड आने वाली जो गवर्नमेंट है वो कौन सी गवर्नमेंट स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो कौन सी गवर्नमेंट अच्छी होगी? देखें, आपने सबसे पहले ये देखना है कि हर हुकूमत जो है, हर पार्टी को मौका मिला है कनाडा में गवर्नमेंट बनाने का। उनका ट्रैक रिकॉर्ड क्या रहा है, क्या उन्होंने इमिग्रेंट्स के लिए कुछ काम किया है, नहीं किया, उसके बारे में लोगों का क्या इंप्रेशन है कि किस हद तक एक ख़ास पार्टी जो है वो इमिग्रेंट्स को फेवर करती है। आपने याद रखना है कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी कनाडा में है उसका मकसद ये है कि वो कनाडा की बेहतरी के लिए इमिग्रेशन की जो पॉलिसीज़ हैं उनको लेकर आए। आमतौर पर हम ये समझते हैं कि वो इमिग्रेंट्स के मफाद में करें, जबकि ये बात सोचना गलत है, क्योंकि वो तो मुल्क के मफाद में करेंगे। मुल्क के मफाद में ही जो स्टेप्स लिए जाएंगे वो इमिग्रेंट्स के लिए अच्छे होंगे, क्योंकि हम सारे जो इस मुल्क में आए हैं, आबाद हुए हैं, एब्रिजिनल्स के अलावा वो सब इमिग्रेंट्स हैं। तो सर, आप नहीं समझते कि वैसे जनरल परसेप्शन ये है कि जो लिबरल्स हैं वो प्रो इमिग्रेंट्स हैं और जो कंजर्वेटिव हैं, मैं नाम ले लेता हूँ कि वो एंटी इमिग्रेंट्स हैं। तो आपके इस बारे में क्या तासुर है? देखिए, कनाडा में जो भी पार्टी एंटी इमिग्रेंट पॉलिसी लेके चलेगी वो कभी कामयाब नहीं होगी। तो मेरे ख्याल में ये ख्याल ज़रूरत नहीं है कि कोई पार्टी एंटी इमिग्रेंट है। सारी पार्टीज चाहती हैं कि इमिग्रेंट्स को कनाडा में आने दिया जाए। हाँ, सिलेक्टिव इमिग्रेशन है या ऐसी इमिग्रेशन है जिसका कनाडा को फ़ायदा हो, वो तो उनका हक़ है। वो जो मर्ज़ी पार्टी हो, वो लेफ़्ट पे हो या राइट पे हो, वो ये चाहते हैं कि कनाडा में जो इमिग्रेंट्स आएँ वो कनाडा के मफाद के लिए हों। चले फर्दर हम मूव करते हैं जी। इसी टॉपिक को लेके मैं अब उस्मान साहब अपने टॉपिक की तरफ आता हूं कि आने वाले दिनों में आप क्या देख रहे हैं कि इमिग्रेशन में मज़ीद ज़्यादा सख्तियाँ होंगी? जैसे कि पिछले दिनों में हमने सुना कि जी बहुत सारे लोगों को डिपोर्ट भी करने के लिए ऑर्डर्स किए गए और वो गायब हो गए। जैसे कि फिर पोलिवर जो है वो बार बार स्पीचेस में कहते हैं कि 30,000 लोगों के डिपोर्टेशन ऑर्डर हुए और वो गायब हो गए, तो हम उनको सर्च आउट करेंगे। तो आपके ख्याल में ये पॉलिसीज़ मज़ीद सख्त होने जा रही हैं? देखिए, रिसेंटली हमने ये नोट किया है कि इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड हो गया या IRCC हो गया, अब वो काफ़ी मुस्बत इक़दाम ले रहे हैं क्रैक डाउन करने के लिए जो फेक इमिग्रेशन प्रोग्राम्स हैं या ऐसे गोस्ट कंसल्टेंट्स हैं जिनका हमारी हुकूमत को भी नुकसान होता है, लोगों को के लिए भी नुकसान है, क्योंकि उनको ऐसे कंसल्टेंट्स मिलते हैं जो ना लाइसेंस्ड होते हैं, ना उनका कोई बैकग्राउंड होता है, जिसकी वजह से अगर कोई इनको इमिग्रेशन की हद तक नुकसान होता है तो उसका कोई मदावा नहीं है उनके पास। मेरे लिए एक बहुत बेहतरीन इंपॉर्टेंट पॉइंट उस्मान साहब ने रेज़ कर दिया और मेरा सवाल भी अगला यही था कि कनाडा आने के बाद कोई भी फ़र्द, कोई भी शख्स अगर कनाडा तशरीफ़ ले आता है, किसी तरीके से भी आ जाता है, तो कौंसिल की सिलेक्शन उस्मान साहब बताइए कि कितनी इंपॉर्टेंट है और वो कैसे की जा सकती है? बहुत अच्छा आपने ये इंपॉर्टेंट सवाल किया है। देखिए, मैं आमतौर पर लोगों को एग्जाम्पल ये देता होता हूँ कि
کیا آپ اپنا کیس خود لڑ سکتے ہیں؟ اگر آپ اسائلم کرنا چاہیں کینیڈا میں تو کیا آپ اپنا کیس خود لڑ سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے ضرور آپ لڑ سکتے ہیں. اسی طرح جس طرح آپ اپنے بال بھی خود ہی کاٹ سکتے ہیں. میرے پاس کینچی بھی ہے, ٹرمر بھی ہے, لیکن اگر وہ میں بال کاٹ کے جاؤں گا شاید کچھ کٹ جائیں, لیکن وہ مجھے اس کا نقصان ہوگا. تو اس کے لیے میں ہمیشہ باربر کے پاس جاتا ہوں. تو اسی طرح جب آپ اپنی زندگی کا بہت میجر فیصلہ کرنے جا رہے ہیں جس میں آپ کی آنے والی فیوچر جنریشنز کا سوال ہے, تو میری ریکویسٹ آپ سے یہی ہوگی کہ جب آپ ایک لائر کا, کاؤنسل کا انتخاب کریں تو وہ بہت چن کے کریں, ان کے بارے میں پوچھیں, ریسرچ کریں, اور کسی دوسری تیسرے کی بات پہ نہ جائیں. اگر آپ کینیڈا آ گئے ہیں تو اب آپ نے اتنا آئی کیو لیول ضرور ہے کہ آپ اچھے کاؤنسل کی سلیکشن کر سکیں, جیسے کہ آپ نے کہا. سر تو پھر کیا ایسا میکانزم ہے کہ میں, آپ جیسے کہ بیرسٹر اینڈ سلیسٹر ہیں اور آپ کا ایک کوئی نمبر ہوگا جو کہ رجسٹرڈ ہوگا گورنمنٹ آف کینیڈا کے ساتھ, تو کیا آپ اپنا نمبر کلائنٹ کو پرووائڈ کریں گے, یا آپ اپنی کیس ہسٹری کہ جی میں پاس میں اتنے کیسز میں نے ٹوٹل لیے اور میں نے اس میں سے اتنے ون کیے ہیں, تو کیا ایسا پاسبل ہے کہ کلائنٹ کے لیے آسانی ہو جائے آپ کے پاس اگر کوئی بندہ آ رہا ہو تو؟ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ورڈ آف ماؤتھ, آپ لوگوں سے پوچھیں لوگ آپ کو کیا بات بتاتے ہیں, اور اس کو اتنا ہی ویٹ دیں جتنی آپ نے ان سے بات پوچھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اور بھی آپ کے مواقع ہیں پتہ کرنے کے لیے. اب جیسا کہ آپ نے کہا کہ کیا کوئی آپ کا ممبرشپ نمبر ہے یا کوئی آپ کا کوئی ایسا نمبر ہے, ہر لائر جو اس صوبے میں یا کسی بھی صوبے میں لا پریکٹس کرتا ہے وہ لا سوسائٹی, اس صوبے کی لا سوسائٹی کے ممبر ہے. اب جیسے کہ میں لا سوسائٹی آف انٹیریو کا ممبر ہوں اور لا سوسائٹی آف البرٹا کا ممبر ہوں, کیونکہ میرے کلائنٹس انٹیریو میں بھی ہیں اور یہاں پر بھی ہیں, اسی میں دونوں صوبوں میں ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو البرٹا کا لائر ہے وہ بی سی کے ریفیوجی کلائنٹ کو مدد نہیں کر سکتا. ایسی بات نہیں ہے, کینیڈا میں جو بھی لائر ہے وہ کہیں پہ بھی ہو تو وہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر میں البرٹا میں رجسٹرڈ ہوں تو لا سوسائٹی آف البرٹا کی ویب سائٹ پہ آپ جائیں گے اور وہاں پہ لائرز ڈائریکٹری ہوگی, وہاں پہ آپ میرا نام دیکھ سکیں گے. اسی طرح اگر آپ نے کسی امیگریشن کنسلٹنٹ سے رابطہ کیا ہے تو ان کی امیگریشن کنسلٹنٹس کی باڈی ہے جس کو آپ سرچ کر کے اس میں ان کا نام دیکھ سکتے ہیں کہ کیا وہ اس کا حصہ ہے یا نہیں ہے. تو ناظرین, آپ نے بیرسٹر عثمان صاحب کی باتیں سنی اور ڈیفینیٹلی آپ نے اپنے بال خود نہیں کاٹنے. یہ مثال تو خیر ہے کہ ہم نے مذاق کے طور پہ لی. آپ گنج کر سکتے ہیں, گنج کرنا آسان ہے, گنج آپ نے کروانا ہے تو جیسے عثمان صاحب نہ کروائیں کیونکہ آپ کی فیوچر جنریشن کا سوال ہے. تو آپ نے گلی محلے کے بیٹھے ہوئے کسی بندے کی بات پہ یقین نہیں کرنا. کینیڈا آ چکے ہیں تو بیرسٹر عثمان صاحب کے نمبر سکرین کے اوپر آ رہے ہیں, ای میل ایڈریس, آفس کا ایڈریس آ رہا ہے, اور مجھے یقین ہے کہ آپ کوئی بھی کیوری ان کے ای میل ایڈریس یا فون پہ بھیجیں گے تو وہ ان آنسرڈ نہیں ہوگی. سو آپ نے یہ پروگرام ضرور سننا ہے, کیونکہ اگلے جو سیکشن ہے پروگرام کا اس میں ہم پراپر آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ آپ اگر کینیڈا میں آ جاتے ہیں تو کیسے آپ نے عثمان صاحب کے پاس آ کے امیگریشن کا ریفیوجی کلیم ڈالنا ہے. اسی توسط سے آپ نے جو بات کی ہے امان اللہ صاحب, آپ میں سے جو بھی مجھے امان اللہ صاحب کے ریفرنس سے رابطہ کرے گا ان کے لیے میں کنسلٹیشن فیس نہیں چارج کروں گا ان کو, تاکہ مشورہ صحیح مل سکے. مشورہ ضرور لیں, آپ جس مرضی کے پاس جائیں. میں تو اب دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتانے لگا ہوں کہ کنسلٹیشن فیس جس لیول کے بیرسٹر عثمان صاحب وکیل ہیں ایٹ لیسٹ $400. میں یہ ویسے بتا دیتا ہوں, یہ بتانی نہیں چاہیے یہ چیز, لیکن میں بتا رہا ہوں. اور دیکھیں اس پروگرام کے توسط سے اگر آپ کو یہ فیس معاف ہو رہی ہے تو عثمان صاحب آپ کا بہت مہربانی سر, جو بندہ یہاں پہ آ رہا ہے کینیڈا میں. تو آپ نے یہ پروگرام کا اگلا پارٹ ضرور دیکھنا ہے تاکہ ہم آپ کو مزید امیگریشن ریفیوجی بورڈ کے بارے میں بتا سکیں اور خصوصاً ریفیوجی کلیم کے بارے میں بتا سکیں.